सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अंबिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते साथियों, सिलसिला कुरानी कहानियों में खुशामदीद, जहां आप रोज़ाना सुनते हैं रंग बरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली मज़ेदार कुरानी और कुरान के अलावा दूसरी कहानियाँ। आज हम आपके लिए लाए हैं 16वें सिपारे से एक और कहानी। सूरह कहफ की कहानियाँ हमने पूरी कर ली थी और आज हम शुरू करने जा रहे हैं सूरह मरियम। ये तो आप जानते हैं कि मरियम अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा थी और उनकी कहानी हम सुन चुके हैं, याद होगी आपको, मुझे भी सुनाइएगा। कहानियाँ अल्लाह ताला ने सूरत मरियम में हमें कई सुनाई हैं। सबसे पहली कहानी है हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की। अल्लाह ताला बताते हैं कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के एक बहुत ही जलील क़दर यानी कि अच्छे नबी थे और वो काम किया करते थे बढ़ई का, यानी कि लकड़ी से चीज़ें बनाना, उसको कहते हैं बढ़ई। तो हज़रत ज़करिया जो थे वो बढ़ई का काम किया करते थे और बनु इसराइल को अच्छी अच्छी बातें भी बताया करते थे। और एक और जो बहुत अहम काम वो करते थे वो थी बैतुल मुक़द्दस की रखवाली, यानी कि जो बैतुल मुक़द्दस था जहाँ पे तमाम अंबिया आते थे और जहाँ आजकल फ़िलिस्तीन है और मस्जिद अक़सा है, उधर की रखवाली किया करते थे क्योंकि वही तो क़िबला होती थी। जब हज़रत मरियम की वालिदा ने अल्लाह ताला से कहा कि अल्लाह ताला मेरे यहाँ जो भी बच्चा पैदा होगा मैं उसे आपकी इबादत के लिए वक्फ़ कर दूँगी, वो बच्चा सिर्फ़ आपकी इबादत किया करेगा। और जब हज़रत मरियम पैदा हुई तो अल्लाह ताला से उनकी वालिदा ने कहा कि ये तो लड़की है। अल्लाह ताला ने कहा कोई बात नहीं, लड़की है तो क्या हुआ, अल्लाह ताला की इबादत तो कर सकती है। हज़रत मरियम की वालिदा उन्हें लेकर गई बैतुल मुक़द्दस और वहाँ पे उन्होंने कहा कि ये यहीं पे रहेगी, अल्लाह ताला की इबादत करेगी। अब वहाँ पे सारे लोगों ने आपस में लड़ाइयाँ करनी शुरू कर दी। किसी ने कहा मैं मरियम को अपने पास रखूँगा, दूसरे ने कहा नहीं मैं इनकी हिफाजत करूँगा, तीसरे ने कहा नहीं ये मेरी कफ़ालत में होंगी, मैं इनके खाने पीने का ख्याल रखूँगा। हज़रत ज़करिया हज़रत मरियम के खालू थे, याद है ना, उन्होंने कहा भाई मैं इसका खालू हूँ, मैं ये मेरी भांजी है तो मुझे ही तो उसका ख्याल रखना चाहिए। मगर जब लड़ाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो लोगों ने कुरानदाज़ी की, पर्चियों पे सबके नाम लिखे और फिर पर्चियाँ निकाली। 3 बार नाम निकला हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का, यानी कि हज़रत मरियम के खालू जान का। अब सब लोग खामोश हो गए, सबको पता चल गया कि ये अल्लाह ताला की तरफ से इशारा है कि ज़करिया ही मरियम की हिफाजत करेंगे और उनका ख्याल रखेंगे। अब हुआ ये कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने सैयदा मरियम को वहाँ पे एक कमरा दे दिया था जहाँ वो बैठकर अल्लाह ताला की इबादत किया करती थी। हज़रत ज़करिया जब उस कमरे से बाहर निकलते तो वहाँ पे ताला लगा दिया करते थे ताकि कोई आके सैयदा मरियम को तंग ना कर सके। मगर फिर ऐसा होने लगा कि वो ताला लगा के तो जाते, जब वो वापस आते तो वो देखते कि हज़रत मरियम के पास तो तरह तरह के फल पर रखे हुए हैं, बेमौसमी फल, यानी कि सर्दियों में आम और गर्मियों में कीनू और माल्टे। वो इतने हैरान होते, कहते मरियम ये तुम्हारे पास कहाँ से आए हैं, ये तो बाज़ार में भी नहीं मिलते आजकल। हज़रत मरियम कहती ये अल्लाह ताला का करम है, जिसको चाहता है अल्लाह ताला नवाजता है। हज़रत ज़करिया देखकर बहुत खुश होते
اور ان کا دل چاہا کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی ایسا ہی کوئی پیارا سا بیٹا یا بیٹی دے جو اتنا اچھا ہو کہ اللہ تعالیٰ کا پکا دوست ہو۔ حضرت مریم سے دوست تھی نا اللہ تعالیٰ کی، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے چیزیں بھیجا کرتے تھے۔ حضرت زکریا علیہ السلام بہت بوڑھے ہو چکے تھے اور ان کے کوئی اولاد نہ تھی۔ 120 سال گزر گئے تھے کہ ان کے کوئی اولاد نہ تھی، مگر پھر بھی انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ کوئی تو میرے پاس ایسا ہو جس کی میں اچھی تربیت کروں اور وہ آپ کا نام لے اور سارے لوگوں کو اچھی اچھی باتیں بتائے۔ ایک دن وہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ رہے تھے کہ ایک فرشتے نے انہیں بتایا کہ زکریا، اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کر لی ہے اور آپ کو اللہ تعالیٰ ایک بیٹا دیں گے جن کا نام ہوگا یحییٰ، اور وہ جو یحییٰ ہوں گے وہ نبی بھی ہوں گے۔ حضرت زکریا خوش تو بہت ہوئے، مگر کہنے لگے اللہ تعالیٰ میں بھی بوڑھا اور میری بیوی بھی بوڑھی، ہم دونوں اتنے بوڑھے، ہماری کیسے اولاد ہوگی اور ہم اس کی دیکھ بھال کیسے کریں گے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا بالکل فکر نہ کرو، اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے کسی کو کچھ بھی نواز دیتا ہے، اور بس نشانی یہ ہوگی کہ 3 دن تک تم نے کسی سے بات نہیں کرنی، چپ کا روزہ رکھنا ہے۔ یاد ہے نا جب حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے تھے تو حضرت مریم کو بھی فرشتوں نے یہی کہا تھا کہ 3 دن تک چپ کا روزہ رکھنا ہے، کسی سے کوئی بات نہیں کرنی۔ اور پھر اس کے بعد کچھ عرصے بعد حضرت یحییٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، اور جب وہ پیدا ہوئے تو 3 دن کے لیے حضرت زکریا علیہ السلام نے چپ کا روزہ رکھ لیا۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام چھوٹے ہی تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت زیادہ علم سے نواز دیا تھا۔ چھوٹے سے تھے مگر تورات انہیں ساری آتی تھی، جس طرح ہمارا قرآن ہوتا ہے نا، اس طرح یہودیوں کے پاس تورات ہوا کرتی تھی۔ حضرت یحییٰ کو ساری تورات آتی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ یحییٰ آپ نے اس کتاب کی حفاظت کرنی ہے، آپ نے دیکھنا ہے کہ کتاب میں کیا موجود ہے، اور جو اس کے خلاف کام کر رہا ہے اسے سمجھانا ہے کہ یہ آپ ٹھیک کام نہیں کر رہے۔ چھوٹے سے ہوتے تھے حضرت یحییٰ، جب لوگ ان کو کہتے تھے، بچے کہتے تھے آئے ہمارے ساتھ کھیلیں، آؤ ہم کھیلتے ہیں، حضرت یحییٰ کہتے تھے کہ میں کھیلنے کے لیے نہیں پیدا ہوا، میں تو پڑھنے اور پڑھانے کے لیے پیدا ہوا ہوں۔ اور یہ جو یحییٰ تھے یہ جانتے ہیں نا، حضرت مریم کے خالہ زاد بھائی تھے، ان کی خالہ کے بیٹے تھے نا، اور ایک طرح سے حضرت عیسیٰ کے ماموں بھی بنے۔ اور اس کے بعد کی جو کہانی ہے وہ ہم سنیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کل۔ آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔